मेरे साथ मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा भी हैं, सेनेटर भी हैं, नासिर भट्ट साहब मौजूद हैं। नासिर भट्ट साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक़्त के लिए। सर, बताइएगा कि अब 9 मई के मुकदमात में पीटीआई रहनुमाओं को सज़ाएँ तो सुना दी गई हैं, लेकिन आप क्या समझते हैं, क्या ये अदालती फैसले आपको गैर जानिबदार और शफ़ाफ लग रहे हैं? क्योंकि कुछ लोगों की राय है कि इसमें सियासी दबाव का नतीजा भी हो सकता है ये फैसले आना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, मुझे नहीं समझ आती कि ये जो वाक़यात हुए, जो 9 मई हुआ है, 26 नवंबर हुआ है, 9 मई का वाक़या जो हुआ है वो दुनिया ने देखा है। आपने अपनी फोर्सेस पे जाके हमला किया, आपने जीएचक्यू पे हमला कर दिया, आपने कोर कमांडर के घर चले गए, आपने आग लगा दी। ये क्या है? ये जुर्म नहीं है तो क्या है? आप अपनी फोर्सेस पे आपने हमले किए और वीडियो सामने है, सब ने देखा, दुनिया ने देखा, और आप कहें जी हमने कुछ नहीं किया, हम तो है ही नहीं। अगर आप नहीं है, आप समझते हैं कि इस अदालत ने आपको गलत सजा दी है, तो आपके पास दूसरा फॉर्म है, आप हाई कोर्ट में चले जाएंगे, जाके अपील करेंगे और बताएं कि जी हम तो है ही नहीं, आप अपने सबूत पेश करें, एविडेंस दें, तो अदालत आपको छोड़ देगी, फिर कोई क्वेश्चन नहीं होगा। हुकूमत इसमें मुझे बताएं क्या करे? हुकूमत हुकूमत तो कुछ नहीं कर सकती। अदालती फैसला तो अदालत ने अगर आपको एक सज़ा दी है तो फिर आप अदालत में जाके ही अपनी बेगुनाही साबित करके आपको बरी किया जाता है, तो उसके बाद कोई सवाल नहीं होगा। सर, लेकिन ये फरमाइएगा कि फवाद चौधरी साहब और ज़ैन कुरैशी समेत कई मुल्ज़मान को बरी भी किया गया है। तो इस पर मुस्लिम लीग नून का क्या मौक़िफ़ है? नहीं, ये आपकी बात देखें, ये भी अदालत का फैसला है। अदालत ने देखा 10 बंदों के खिलाफ सबूत जाते हैं या कोर्ट में चला जाता है केस, तो वो 10 को नहीं सज़ा होती, 5 को हो जाती है, 4 को हो जाती है। तो जो जिनको सज़ा होती है वो भी जो अपील में चले जाते हैं। अब बात यह है कि ये अदालत ने फैसला किया है। हो सकता है अदालत ने उनको रिलीफ इसलिए दिया हो कि उनके पास इनफ प्रूफ नहीं है, और ये भी हो सकता है कि अदालत कि जब आप रहम करम पे होते हैं तो अदालत का फैसला होता है। अदालत का फैसला जिसके हक में आता है वो खुश हो जाता है, जिसके खिलाफ आता है वो ज़ाहिर कहता है जी ज्यादती होगी, गलत फैसला है। हमारे साथ भी हुआ। मियाँ नवाज शरीफ को एक पनामा केस से उन्होंने शुरू किया और उन्होंने कहा जी आपके बेटे ने तनख्वाह जो आपने ली थी वो बताई नहीं, अकामा पे आपने उनको सज़ा दे दी, फॉर लाइफ आपने डिसक्वालीफाई किया। फिर भी हम अदालतों में गए, अदालत से जाके हमने अपनी बेगुनाही साबित की, अदालत ने हमें बरी कर दिया। तो अब अदालत का फैसला, आप अदालत में ही जाके उसके खिलाफ अपने बेगुनाही साबित करके तो बरी हो सकते हैं। आप मुझे बताएं हुकूमत क्या करेगी? हुकूमत कुछ नहीं कर सकती। हाँ, अगर आपने 9 मई नहीं किया है, आपने 26 नवंबर नहीं किया, आपने कोई गैर कानूनी काम नहीं किया है, आपने जीएचक्यू पे हमला नहीं किया है, आप कोर कमांडर के घर नहीं गए हैं, ये आपके खिलाफ एक झूठा मुकदमा है, तो बिल्कुल आपको सज़ा नहीं होनी चाहिए। आप जाएं अदालत में कि ये कौन है जी, हमें बताएं, हमारा प्रूफ बताएं, वीडियो बताएं। तो ये दुनिया ने देखा, ये चीज़ जो थी ये सामने थी कि अदालत के लोगों ने जाके जीएचक्यू पे हमला किया, आग लगाई, तोड़ फोड़ की, कोर कमांडर के घर गए, और जगह जो थी जहाँ वो शोधा के कुतुब लगे हुए थे वो जाके जलाए। तो ये किन लोगों ने किए? कि जिन लोगों ने किए उनको सज़ा मिल रही है, और जो समझते हैं कि हमें बेगुनाह, हम बेगुनाह है, हमारे साथ ज्यादती है, हमें सज़ा गलत मिली है, वो अदालत में जाएंगे। आप मुझे बताएं अदालत के अलावा क्या रास्ता है? आप क्या समझते हैं कि मुस्लिम लीग नून को ये अब अंडरस्टैंडिंग है, यकीन है कि इन सज़ाओं से अब इंसाफ के जो तकाज़े हैं बज़ाहिर 9 मई के हवाले से ख़ास तौर पर वो पूरे हो गए हैं? या फिर सिर्फ़ एक सियासी पैगाम देने की कोशिश की गई है पीटीआई को मुस्तक़बिल के हवाले से? देखें, आप खुद मुझे बताएं कि अगर 9 मई का जो वाक़यात हुए हैं, क्या वो अपने पाकिस्तानी ये काम करते हैं? आपने देखा एहतजाज भी होते हैं, सियासी जमातें एहतजाज करती हैं, वो जाके कभी भी इस तारीख में नहीं है कि वो जाके जीएचक्यू पे उन्होंने चढ़ाई शुरू कर दी, वो जाके कोर कमांडर के घर चले गए, वो शोधा की जो वो बनाई हुई थी चीज़ें उनको उन्होंने जला दिया। तो ये चीज़ें आपके सामने हैं। अगर ये नहीं हुआ तो फिर बिल्कुल होना चाहिए कि उनको क्यों साथ दी कि ये तो थे ही नहीं। वो लोग जो पीटीआई में है या पीटीआई में नहीं है, कोई भी है, जुर्म कोई भी करता है, उसका ये नहीं किया जाता कि अगर मैं कोई सेनेटर हूँ या मैं नहीं हूँ तो मुझे आज़ादी है, मैं हर जुर्म करूँ, मुझे कोई सज़ा नहीं मिलेगी। अगर मेरी उम्र 80 साल है और मैं हर वो काम करूँ जो गैर कानूनी है, तो फिर आप मुझे बताएं कि मुझे आज़ादी हो कि मैं जो मर्ज़ी करूँ? ये अदालत का फैसला है। अदालत ही इसको दूसरी अदालत में आप जाएंगे, अगर आप बेगुनाह तो आप बरी हो जाएंगे। सर, ये भी बताइएगा कि पीटीआई रहनुमाओं को सज़ाएँ मिलने के बाद अब क्या मुस्लिम लीग नून ये समझती है कि सियासी मैदान में जो एक बड़ी रुकावट थी, ऑपोज़िशन की सूरत में, वो अब बज़ाहिर ख़त्म हो गई है?
نہیں، یہ بالکل ایسی بات نہیں ہے۔ دیکھیں جمہوری ملکوں میں جمہوریت اسی کا نام ہوتا ہے کہ اس کے خلاف اگر کوئی اپوزیشن ہوتی ہے تو یہ جمہوریت کا حسن ہوتا ہے۔ 2 سال سے آپ مجھے بتا دیں یہ کون سی اپوزیشن تھی جو کبھی فورسز پہ حملے کر دیتی ہے، پولیس والوں کو شہید کر دیتی ہے، املاک جلا دیتی ہیں؟ یہ کیا طریقہ ہے؟ یہ لوگ تو آپ مجھے بتائیں 2 سال ہو گئے، اپوزیشن نے کون سا اپوزیشن کا کردار ادا کیا ہے؟ وہ تو اسمبلیوں میں نہیں بیٹھتے، اگر کوئی بجٹ پیش ہوتا ہے تو وہ اٹھ کے کاپیاں پھاڑ کے باہر چلے جاتے ہیں، کوئی اور کام کوئی بل پاس ہونا ہوتا ہے تو یہ تو ہونا چاہیے نا کہ اپوزیشن کھڑی ہو کے اپنا موقف پیش کرے، بتائے عوام کو کہ یہ جو کچھ ہو رہا ہے یہ غلط ہے، ہم اس کا یہ موقف ہے، ہماری یہ بات سنیں۔ وہ کوئی بات کرتا ہی نہیں، وہ سوائے گالی لڑائی کے کچھ نہیں کرتے۔ تو اس طرح کا جو طریقہ اپنائیں گے غیر جمہوری طریقے سے، پھر قانون اپنا راستہ لیتا ہے، اور جب قانون اپنا راستہ لیتا ہے تو پھر آپ کے سامنے ہے، اس کے سامنے کوئی چیز نہیں ہوتی، وہ قانون ہے۔ اگر آپ غیر قانونی کام کوئی بھی کریں گے تو پھر اس کے لیے تو سزا ہوتی ہے۔ کیا آپ سمجھتے ہیں سر کہ ان فیصلوں سے ملک میں سیاسی استحکام اب آئے گا یا پھر انتشار بڑھے گا؟ کیونکہ 5 اگست کا ایک ماحول ہے جو کہ بن رہا ہے ملک میں، تو اب ایسی وقت میں ان فیصلوں کا آنا کس طرف لے کر جا رہا ہے سیاسی ماحول کو؟ دیکھیں یہ جو آپ بات کر رہی ہیں، یہاں جو اپوزیشن ہے، ہمیں ایسی اپوزیشن ملی ہے جو اپوزیشن کا کردار ادا ہی نہیں کرتی۔ وہ جلاؤ گھراؤ کرنے کے علاوہ، مار کٹائی کے علاوہ، پولیس سامنے آتی ہے ان کو مارتے ہیں۔ اگر کوئی غیر ملکی پاکستان میں آ رہے ہوتے ہیں تو وہ احتجاج شروع کرتے ہیں، وہ بھی احتجاج کیا شروع کر دیتے ہیں، غیر جمہوری طریقہ اختیار کرتے ہیں۔ کبھی آئی ایم ایف کے پاس جب حکومت جا رہی ہوتی ہے تو یہ خط لکھ دیتے ہیں جی آئی ایم ایف والوں کو کہ آپ نے ان کے ساتھ کوئی بات نہیں کرنی، اگر ہم آ گئے تو آپ کا ہر معاہدہ ہم ختم کر دیں گے۔ یہ جو رویہ ہے پی ٹی آئی کا، اگر یہ ختم رویہ یہ چینج نہیں کریں گے، 2 سال تو انہوں نے ایسے گزار دیے، اگلے بھی 3 سال اگر انہوں نے ایسے ہی گزار دیں، اپنے رویے ٹھیک نہیں کرنے، جمہوری طریقہ اختیار نہیں کرنا، جب تک آپ مجھے بتائیں کہ حکومت اور اپوزیشن کے درمیان جب کوئی بات ہوگی تو اس میں سے کئی مسائل حل ہوتے ہیں۔ یہ بیٹھتے ہی نہیں، یہ بات ہی نہیں کرتے۔ اب یہ ان کے فیصلے، ابھی تو وہ آپس میں اتنا لڑ رہے ہیں، آپ دیکھ لیں کہ ایک علیمہ خان کہتی ہے نہیں یہ تو میری بات ہے، وہ بشرا بی بی کہتے ہیں میری بات ہے، وہ جو گور صاحب ہیں وہ کہتے ہیں ہر بندہ اپنی بات کرتا ہے۔ 5 اگست کا انہوں نے ٹائم دیا، وہ گنڈا پور آ کے کہہ گیا نہیں کوئی 99 دن ہے۔ تو یہ ان کی اپنی لڑائیاں ہیں۔ ہماری بدقسمتی ہے کہ ہمیں ایسی اپوزیشن ملی ہے کہ نہ وہ کوئی بہتری کے لیے بات کرتی ہے، نہ وہ حکومت سے بات کرتے ہیں۔ اگر بات کرنے کا ٹائم آتا ہے تو وہ چلے جاتے ہیں، نہیں جی ہم نے آپ سے بات نہیں کرنی، ہم نے ان سے بات کرنی ہے۔ تو پھر اگر ان کا یہی رویہ رہے گا تو پھر اب مجھے نہیں پتا کہ وہ ان کو کیا سوچ ہے کہ عمران خان یہ چاہتا ہے کہ میں ان سے بات کر کے جس طرح میں 2018 میں آیا کہ میں دوبارہ آؤں گا۔ تو یہ طریقہ اگر وہ اختیار رکھیں گے تو پھر آپ مجھے بتائیں کہ 2 سال گزر گئے، 3 سال اور بھی ایسے گزر جائیں گے۔ ہم تو کوشش کرتے ہیں کام کریں، جس طرح یہ ملک کو ڈیفالٹ کی طرف چھوڑ کے گئے تھے، 2 سال کی کارکردگی عوام کے سامنے ہے کہ ہم نے ملک کو ڈیفالٹ سے بچایا۔ سب وہ سیاسی جماعتیں جو حکومت میں تھی انہوں نے بہتری کی طرف ہم گئے ہیں، انٹرسٹ ریٹ کم ہوا ہے۔ تو اگر اپوزیشن اپنا کردار ادا کرے تو بالکل یہ ہونا چاہیے، اس میں بہتری آتی ہے۔ اپوزیشن ہمیشہ جو ہوتی ہے وہ جمہوریت کا حسن ہوتا ہے، لیکن یہ لوگ اس طرف آتے ہی نہیں۔